بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. اور یاد محمد کی میرے دل میں بسی ہو، اے کاش میں بن جاؤں مدینے کا مسافر، اے کاش میں بن جاؤں مدینے کا مسافر. A crow is a black bird, it's true. Cow is a krihun janivar, it's pose. It is true to the extent until we come across a crow of a different color. In a cow is a krihun janivar, it's pose. Marish titse kalas pose, yits kalas ne ek bekirango cow chunki. Chunki maini khatar chi variya fakr is kath ki Javed Sahaban kor ak state award hasil. Javed Sahab is connected to my village. His in-laws are there. इसके ससुराल वहां पे हैं. बाद में सुश मुबारक बजन मुस्तहिक कि यम किस कमेटी बनो तो तीन कमेटी युस जावेद साहब मुंतखब कोर तो जावेद साहब रूद स्टेटस मज टॉपस पे अगर तत अवार्ड ये आय दिन मगर तत टॉपस पे रूद जावेद साहब विथ 80 मार्क्स. तो इन अत तनाजुरस मज जावेद साहब बोड़ बार मुबारक. तो यत अशरफ साहब कत छीड़ प्रिंसिपल साहब बहुत निम फोरम तरफ प्रिंसिपल सबस अपील कर तमो हरकतों नश बाज. जय सदर नव अक्षर मेन कौमन खाब वुचमुत गाश गई, मेन कौमन खाब वुचमुत गाश गई सी अथस मज बस तबीर शी, मेन कौमुक खाब वुचमुत गाश गई सी अथस मज बस तबीर शी. चूंकि मुकर्रर ये अड़ो कोर तकरीर अड़ो नी कहें बस सदा शुक्र गुजार तुहद कि तुम करो हौसला अफजाई फिर जावेद साहब जैसे टीचर पैदा होते हैं. तो यहाँ पर मैं आपको एज फार एज ये अवार्ड इनका लेना यहाँ पर मतलब इब्राहिम लिंकन से एक कहावत मैंने यहाँ पर कोट की है. इब्राहिम लिंकन कहा करते उन्होंने अपनी किताब में लिखा है, इफ यू वांट टू स्पीक फॉर जस्ट 5 minutes यू नीड टू प्रिपेयर योरसेल्फ ऑलमोस्ट फॉर 5 days. इफ यू वांट टू स्पीक फॉर 5 hours यू जस्ट नीड टू प्रिपेयर योरसेल्फ फॉर 5 minutes. यानी कि अगर आपको 5 मिनट बोलना है आपको 5 दिन तैयारी करनी है, अगर आपको 5 घंटे बोलना है तो आपको 5 मिनट की तैयारी करनी है. तो एज पर स्टेट खान हिलाल साहब तो दोनों मे गिल युस मे वुनस यमिस भाई समझ कत बूझ. अगर तुम प्रिंसिपलन वो कह मे बसा बेहतर रोज तुम वनो अमिस प्रिंसिपल सबस जनाब ये इदार चान सत वुनस पहचान यह जावेद साहब सह शुक्र वुनस तीजा बड़ फिकर यूता जावेद साहब. मे बसा बस यह तमिस खतर कई तो इंशाल्लाह रहमान प्रिंसिपलस तान वातो बड़ यह कत असल पे तो इंशाल्लाह हफ्तस अंदर अंदर वो जावेद साहब योर कुन लोलस अकिस पन्निस तमिस लक्टिस बयस लोल भरने यम इलाकुक यम सान जोनुक यम गामुक यम डिस्ट्रिक्टुक वेकार 4 चांद यथ वेकारस 4 चांद लगे मतलब थदिस पदस पे वात अख शारकोट अकिस दूर दराज गामुक रोजन वोल सह नौजवान जिसने अपना आज हुनर दिखा दिया. हमें इस बात पर फख्र है. आई एम प्राउड ऑफ. मेन तरफ जावेद साहबस दिलचस्प गहराइयों से मुबारकबाद. तो खुशी हूं बोड़ मुकाम बहुत पान पान वनस सठा खुश किस्मत समझा नमे सेलिब्रेशन नमे तकरीबुक हिस्स बनित ये मेस जटिस बयस मेस गाइडस अकिस साहब वी हैव बीन टुगेदर फॉर सो लॉन्ग फॉर 3 decades since 1994 1994 पे इकट्ठे रूदमत शायद चंद 2 3 हाल कुन 4 आसो समझ वी हैव ऑलवेज बीन टुगेदर डूइंग थिक एंड थैन वारिया झूठ सफर कोमत इनकिन बवन हाथ जावेद साहब यूता. मैं जावेद साहब की नजर जावेद साहब के एजाज में एक शेर अर्ज करना चाहूँगा. अभी से पाँव के छाले न देखो, अभी से पाँव के छाले न देखो, अभी यारो सफर की इब्तिदा है. With the national award, we wish him all the best. This program is held at the residence of Mr. Javed Ahmed Bhatt Sahab
جاوید صاحب میں ہمسائے میں ست رودمت وتھن بہن میں تمام اچیومنٹ پتہ اس فائل ترو تر میں 2 اچیومنٹ تمن ہند بہ گواہ تک مے ستم تہ چاہے سہ مشن یوا چاہے سہ پلانٹیشن ڈرائیو چاہے سہ ڈرگ ابیوز چاہے ام پنومت کوتہ کیا تک پہ ترا بہ روشنی مگر چونکہ ٹائم چھ کم تم خاطر بہ مزدہ تو گۄڈٕ چھُس بہٕ أمۍ سٕنٛدِس مٲلِس ماجہِ کران مُبارکباد یتس یِم أمِس بچس اس پرورش دِژ کہ أمۍ تھوو وٕنکٮ۪نس سانہِ گامُک ناو سانہِ علاقُک ناو سانہِ ڈسٹرکُک ناو تہٕ سانہِ ییٚمہِ سٹیٹُک ناو تہٕ أمۍ سٕنٛدۍ گۄڈٕ أمۍ سٕنٛدِس مٲلِس ماجہِ تہذ تہد یہ مراد تہد معاملہ ات پہ ای جے پیش گورنمنٹس نش سبمٹ کران رات تہ آنریبل سی ایم ایس نش اپوائنٹمنٹ نیکسٹ ویک چھ آنریبل سی ایم ایس ست میٹنگ تہ تو ایل جی انتظامیہ سے گزارش کران کہ اہندس ات معاملس کرو حل امن ست ناانصافی گژھان امن ست کرو انصاف اہز یہ آنریریم ات کرو تھوڑا انہینس کیاز 1,000 روپیے چھ کھانا معقول ویج کی یہ قانون تہ منیمم. الطاف صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ API انجن نیوز سے ہیں, آپ نے یہاں تشریف لایا. دیکھیے الطاف صاحب آج بہت سے میڈیا چینلز میرے پاس آئے, انہوں نے مجھ سے بائٹس لی, مجھ سے یہ پوچھا کہ اس ایوارڈ میں کیا تھا اور آپ کیسے اس کو فیل کر رہے ہیں. دیکھیے الطاف صاحب, یہ میں پہلے بھی یہ کہہ رہا ہوں کہ جو ہماری پروموشنز ہوتی ہے ہر ڈپارٹمنٹ میں وہ ایک روٹین میٹر ہوتا ہے. ہر ایک امپلائی کو اپنے وقت پر اپنی سینئرٹی کے حساب سے یہ ہوتی ہے, پروموشن ہوتی ہے. لیکن جہاں تک اس ایوارڈ کا سوال ہے, یہ بہت کم لوگوں کو ملتا ہے اور میں اپنے آپ کو بہت خوش نصیب سمجھتا ہوں کہ مجھے یہ ایوارڈ ملا اور میرا پورا خاندان, میرے بھائی بھی میرے ساتھ ہیں, میرے دوست ہلال صاحب بھی یہاں پر ہیں. میں بہت خوش ہوں اس بات پر کہ مجھے اس ایوارڈ سے نوازا گیا. مارک ٹائون کی ایک بات مجھے یاد آ رہی ہے, اس نے کہا ہے کہ اس کو, کیونکہ وہ ایک ٹیچر تھا خود بھی, ایک بڑا لیوریٹ بھی تھا, ایک انگلش منصب بھی تھا, وہ اس نے بڑی بڑی کتابیں لکھی. وہ جب کلاس میں جاتا تھا, وہ پہلی جماعت میں بھی جب جاتا تھا, وہ گھر میں کتابیں پڑھتا تھا. تو ایک بار اس کو اپنی بیوی نے کہا کہ آپ اتنے بڑے اسکالر ہو کے آپ پہلی جماعت یا دوسری جماعت کی کتاب کو پڑھ کر کیوں جاتے ہو. تو اس کا جواب سنیے, اس نے کیا اپنی بیوی کو کہا کہ اس نے کہا کہ آئی وانٹ ٹو میک دیم ڈرنک فرام دا فریش فاؤنٹین. میں چاہتا ہوں کہ میرے جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ ایک تازے چشمے سے پانی, ایک فوارے سے پانی پیے. ایک ٹیچر کی بھی ایک کوشش رہتی ہے کہ ایک ٹیچر جو ہے وہ عمل پر سیکھتا ہے اور اس کلاس روم سے اس کو ایکسپیرینس حاصل ہوتی ہے. تو میں اپنے آپ کو ابھی بھی ایک وہ استاد سمجھتا ہوں کہ جو ابھی سیکھتا ہے, اور میں اپنی کوشش ہے بچوں تک جو میرے پاس ہے وہ پہنچاتا ہوں. سر, یہ جو ایوارڈ ہے آپ کے لیے پرسنل اور پروفیشنل لائف میں کیا امپورٹنس رکھتا ہے؟ یہ میری پروفیشنل اور پرسنل لائف میں کافی امپیکٹ رکھتا ہے, کیونکہ میں نے اس فائل میں بھی یہ لکھا ہے کہ آئی ایم این امپروونگ ٹیچر. ایک ٹیچر جو ہے وہ ریٹائر ہونے تک سیکھتا ہے اور لڑکوں کو سکھاتا ہے, اور اس پر مجھے. سر, آپ کے خیال سے ٹیچر سوسائٹی کا فیوچر بنانے میں کس طریقے کا رول جو ہے وہ ادا کرتا ہے؟ ٹیچر ایک اچھا رول ادا کر سکتا ہے. میں نے پہلے بھی کہا کہ آج کل کا جو دور ہے وہ AI کا دور ہے, آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا دور ہے. آج کے دور میں ہمارے پاس کافی چیلنجز ہیں ہماری زندگی میں. آپ دیکھیے کہ جو AI ایپس آئے ہیں, آج ہر ایک ہمارا چاہے چھوٹا بچہ ہے چاہے بوڑھا ہے وہ اب رائٹر بن گیا ہے, لیکن اس کو یہ پتہ نہیں کہ رائٹرشپ میری جو ہے کہاں تک جائے. کیا ایگزام ہال میں بھی میں اس ChatGPT کا سہارا لے سکتا ہوں یا ڈیپ سیک کا سہارا لے سکتا ہوں, یا ایگزام میں مجھے موبائل ملے گا. تو آج کے دور میں ہمیں زیادہ تر جو فوکس کرنا ہے وہ کریٹیکل تھنکنگ پر کرنا ہوگا, کیونکہ ہمیں اپنے اندر اس چیز کو لینا ہے, ہمیں سیکھنا ہے, سکھانا ہے, ہمیں ٹیکنالوجی پر منحصر نہیں رہنا ہے. کیونکہ مجھے اپنے ایک استاد بھی ہیں, میرے دوست بھی ہیں, ایوب دلبر صاحب کا ایک شعر آتا ہے کہ جڑ برت نن چائے ایسے وہی میں سے من لوگ پھر گائے وہی میں سے من. مجھے اس بات کا ڈر ہے کہ اگر ہمارے بچوں نے اس طرح سے ٹیکنالوجی کا سہارا لیا اور اپنے اندر کریٹیکل تھنکنگ نہیں اپنائی, تو ایک دن ہمیں پھر اس اور اسکول اور گاؤں سے شروع کرنا پڑے گا. لہٰذا میرے بچوں سے یہ امید ہے, میں ان سے یہ گزارش کروں گا کہ آپ کریٹیکل تھنکنگ پر زور دو اور اس ٹیکنالوجی کا سہارا زیادہ مت لیں. ڈاکٹر صاحب, آپ نے ایک اچھا سوال پوچھا ہے کہ کبھی کبھار مجھے بچے بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو ہمارے لیے ٹائم نہیں ہے. اگر آپ کو میں سچ کہوں کہ میرے پاس اس وقت ایک بڑا اسائنمنٹ پڑا ہوا ہے اپنے ڈپارٹمنٹ کا, جو میں 11-12 بجے تک کرتا ہوں. صبح جب اٹھتا ہوں تو مجھے تھوڑا ہی ٹائم ملتا ہے اس کام کو کرنے کے لیے اور میں ڈیوٹی کے لیے نکلتا ہوں. کبھی کبھار مجھے گھر والے بھی کہتے ہیں کہ آپ کے پاس ٹائم نہیں ہمارے لیے. اور اس کے بعد جب میں دیکھتا ہوں کہ آپ یہاں پر بھی دیکھیے ہماری جو پائپس ہوتی ہے, آپ کسی سے بھی پوچھ سکتے ہیں. میں نہیں چاہتا ہوں کہ ہمارے روڈ جو ہے گیلے ہو جائے, کیونکہ یہاں لوگ چلتے ہیں ان پر پانی چلے یا کسی بھی طرح کا. میرے اندر یہ پتہ نہیں اللہ تعالیٰ نے یہ صلاحیت رکھی ہے, تو میں جب کبھی بھی کسی چیز میں دیکھتا ہوں کہ گاؤں میں کسی چیز کی ضرورت ہے, میں آگے جاتا ہوں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اللہ تعالیٰ کی دین ہے مجھ میں. باقی میں کیا کہوں, دیکھو میں یہ کہوں گا کہ اللہ تعالیٰ خود فرماتا ہے کہ وَتَعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ. یہ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے ایوارڈ, کیونکہ آپ دیکھیے کہ اتنے ٹیچر ہیں, لگ بھگ 8,500 ٹیچر ڈسٹرکٹ کپوارہ میں ہیں. بہت سے لوگوں نے اپلائی کیا, ایک کرائٹیریا لگایا گیا. اس میں ایک آبجیکٹو کرائٹیریا تھا اور ایک پریفرنس کرائٹیریا تھا. آبجیکٹو کرائٹیریا میں ان چیزوں کو دیکھا گیا ہے کہ آپ نے پورے سال آپ کی اکاؤنٹیبلٹی کیسے رہی, آپ نے کلاس میں اسکول میں کیسے پڑھا. ایک سال کا نہیں, پچھلے سال کا بھی. میں نے پچھلے سال کچھ 2-3 ڈیز کا 6 ڈیز کی لیو لی ہے 15 میں سے, اور اس سال ابھی میں نے 3 ڈیز کی لیو لی. اس کے ساتھ ساتھ وہ رزلٹ بھی دیکھیے پرفارمنس آپ کا پچھلے سال اور اس سال 3 سال کا رزلٹ جو میرا آپ دیکھیے ہیں کہ وہ آن بورڈ ہے, میرے فائل میں بھی ہے. وہ میرا رزلٹ جو ہے وہ 90 کے قریب ہے, بورڈ رزلٹ 90% سے ابو ہے 11th اور 12th کا, وہ بھی اس میں دیکھا جا رہا ہے. کیونکہ کمیٹی
बनी हुई थी हमारे ऑफिसरान की, जो एजुकेशन हैं, इसके बहुत सारे पहलू थे। पहले जोनल लेवल पर इसकी स्क्रीनिंग हुई, जोनल लेवल के बाद इसकी डिस्ट्रिक्ट लेवल पर स्क्रीनिंग हुई, और फिर सेक्रेट जाके वहाँ पर भी इसकी स्क्रीनिंग हुई है। लिहाजा 3 जगह पर निकलना मैं समझता हूँ कि अपने आप में ये मेरे लिए बहुत खुशी की बात है, और मेरे लिए एक नई बात है, और मेरे फ़ख्र की बात है, और मेरे पूरे ख़ानदान के लिए, मेरे भाई के लिए, क्योंकि मेरे बाप नहीं है, ये हमारे बाप समा है। और इन्होंने उसने जब मैं पढ़ता था कॉलेज में, तो उन दिनों उनका सहारा मुझे मिला, तो मैं बहुत फ़ख्र करता तमाम अपने भाइयों पर, अपने रिलेटिव्स पर, फ्रेंड्स पर भी, क्योंकि उनसे मैंने इंस्पिरेशन दी। और मैंने अपने स्टूडेंट्स में भी एक ऐसी किरण देखी कि हमारे स्टूडेंट्स जो हैं बहुत हमारे शान है, हमारा फ़ख्र है, क्योंकि हमारे यही जो यूथ है, यूथ जो है दिस इज दे कैन लीड नेशन, दे आर द फाउंटेन हेड ऑफ द नेशन, हमारा यूथ। और यूथ भी हमारा जो है वो हमारे लिए एक फ़ख्र की बात है। मैं इन चीज़ों को देखकर मैंने मेहनत की, मैंने फाइल अप्लाई की, और मुझे बहुत मसरत महसूस हुई जब मैं सुना कि मैं इस अवार्ड के लिए मुंतखब हुआ। हालांकि बहुत बड़ी बात है। पहले मैं अपने कोलीग्स के लिए ये बात कहूँगा कि आप खौफ खुदा रखिए, हमारे अंदर खौफ खुदा होना चाहिए, क्योंकि हम सुबह 9 बजे से 3 बजे तक स्कूल जाते हैं। स्कूल में हमारा जिस तरह से बाकी ऑफिस का सपोज स्टोर कीपर है, वो अपना दरवाज़ा खोलता है, उसकी ड्यूटी शुरू होती है, चाहे उसके पास ग्राहक आए या ना आए, लेकिन वो ड्यूटी पर है। लेकिन हमारा स्कूल जाना ही काफ़ी नहीं है। स्कूल में जाकर हमें अपने क्लास में जाना है, हमें लड़कों को देखना है, तब जाके हमारी ड्यूटी पूरी होती है। मेरे अपने दोस्तों से ये, अपने टीचर बरादरी से ये अपील रहेगी कि आप अपने मनसब के साथ इंसाफ करिए। मुझे पूरा यकीन है कि आज पूरा इंसाफ हो रहा है, और आप खौफ खुदा रखिए, हमें भी खौफ खुदा रखना है, क्योंकि मैं भी अभी अपने आप को अधूरा टीचर समझता हूँ, मैं भी अभी सीखता हूँ। मैं और कोशिश करूँगा, और बाकी जो हमारे दोस्त हैं, टीचर्स हैं, उनसे भी मेरी यही अपील रहेगी कि हम अपने इन स्टूडेंट्स को, अपने इस आने वाले कौम को एक ऊंची दिशा पर लेना चाहेंगे। अल्ताफ साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप यहाँ पे आए। इस प्रोग्राम का एक ही मकसद था कि जावेद साहब की जो उन्होंने स्टेट अवार्ड हासिल किया है उसको सेलिब्रेट करने के लिए हम यहाँ पे आए थे। तो इस सिलसिले में मैं अपने वर्दी जोनल एजुकेशन अफसर विलगाम, जिन्होंने एक कमेटी फ्रेम की है, उस कमेटी ने ऑन मेरिट पे काम किया। तो वो मेरिट पे काम करके उन्होंने जावेद साहब का नाम सिलेक्ट किया वहाँ पे, और हमारे वर्दी चीफ एजुकेशन अफसर कुपवारा मोहतरम महराज साहब, उनका भी बेहद मशकूर हूँ कि उन्होंने वहाँ पे जो कमेटी रखी थी, उन्होंने उस मेरिट को कायम दायम रखा और जावेद साहब को ये अवार्ड। जी अल्ताफ साहब, ये हमारे फोरम के लिए खुशी की बात नहीं है, पूरे इलाके के लिए एक मसरत की बात है, क्योंकि जावेद साहब और दूसरी जो हमारी बहन है तस्लीमा कौसर जी, जो JHS विलगाम में ड्यूटी अंजाम दे रही है, उनको भी अवार्ड से नवाजा गया। तो ये हमारे इलाके को, हमारे रामहाल को, ये उन 2 अवार्डों के साथ साथ हमारे इलाके का नाम पूरे स्टेट में मतलब रोशन हुआ। अल्ताफ साहब, जावेद साहब हमारे लिए अब एक इंस्पिरेशन बन गई हैं, और इंशाल्लाह मैं उम्मीद करता हूं कि इस साल जोन विलगाम टॉप पे रहा, कि जोन विलगाम ही से 2 स्टेट अवार्ड के लिए पूरे डिस्ट्रिक्ट से मुंतखब हुए, और वो दोनों बिलोंग करते हैं जोन विलगाम से। और आइंदा इंशाल्लाह हम उम्मीद करता हूं कि जिन्होंने आज स्टेट अवार्ड लिया, आइंदा इंशाल्लाह वो नेशनल अवार्ड के लिए सिलेक्ट होंगे, और बाकी जो हमारे भाई हैं, हमारे टीचर्स हैं, उनमें वो कमी नहीं है इंशाल्लाह, और मजीद अवार्ड्स इंशाल्लाह हासिल करेंगे। तकरीबन 100 से ऊपर उस्ताद यहाँ आए थे, अपने शौक से आए थे। हमारे यहाँ से पूरे डिस्ट्रिक्ट से जो कुछ रिप्रेजेंटेटिव्स आए थे, वो अपने मोहब्बत का इजहार करने के लिए जावेद साहब के साथ आए थे। बस जावेद साहब के लिए मैसेज मेरी रहेगी कि अल्लाह ताला जावेद साहब को ये तौफीक दे कि वो आइंदा इसी दिन, इसी 5 सितंबर के लिए नेशनल अवार्ड के लिए मुंतखब हो जाए। अल्ताफ साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आपने यहाँ तशरीफ लाया, और हमें बहुत खुशी हुई आप यहाँ आए। लेकिन मैं क्या कहूँ, मुझे इतनी खुशी हुई कि मैं खुशी से जोम उठा जब मैंने सुना कि मेरा छोटा भाई जावेद साहब हम इस अवार्ड के लिए मुंतखब हुआ। मैं बहुत ही खुश हुआ, और मुझे उम्मीद है कि मतलब जो बाकी उस्ताद हैं वो भी इसी तरह मेहनत करके आगे जाएंगे और अपने इलाके का नाम रोशन करेंगे। देखो अल्ताफ साहब, जावेद साहब, तो मुझे ऐसा लगता है कि जावेद साहब इतना हमदर्द है पूरे खानदान का, पूरे गांव का, पूरे इलाके का। तो मतलब कोई भी काम हो, चाहे बिजली का काम हो, पानी का काम हो, मस्जिद में कोई काम हो, जावेद साहब मतलब हर एक काम में आगे जाता है। और एक बात ये कहूँ अल्ताफ साहब, हम समझते हैं कि ये पूरा इलाका हमारी फैमिली है, ये पूरा गांव हमारा फैमिली है, और ये पूरा जम्मू कश्मीर हमारा फैमिली है, क्योंकि जावेद साहब सिर्फ अपने खानदान के लिए नहीं, अपने इलाके के लिए, अपने डिस्ट्रिक्ट के लिए गिरा है। जावेद साहब के बारे में क्या कहूँगा अल्ताफ साहब में, जावेद साहब तो इसमें हर एक किस्म का फन है, इसमें पढ़ाई का भी फन है, और ये मतलब जो भी काम है अपने हाथों से करता है। और हमारे घरों में भी अगर कोई काम होगा तो जावेद साहब को बुला देगा।